बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रिया इरफान। पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के लिए एक अच्छी खबर। हुकूमत पाकिस्तान ने मार्का हक ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की आला हिकमत अमली और दलेराना क़यादत की बुनियाद पर मुल्क की सलामती को यकीनी बनाने और दुश्मन को शिकस्त फाश देने पर जनरल सैयद आसिम मुनीर निशान इम्तियाज मिलिट्री को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी दे दी है। हुकूमत पाकिस्तान ने मार्का हक ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में मुल्क की सलामती को यकीनी बनाने और दुश्मन को शिकस्त फाश देने पर एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू की मुद्दत मुलाजमत पूरी होने पर उनकी खिदमात को जारी रखने का फैसला भी किया है। जबकि विफाकी काबीना ने यह भी फैसला कर लिया है कि अफवाज पाकिस्तान के अफसरान, जवान, गाजियान, शहदा और मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले पाकिस्तानी शहरियों को ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के दौरान उनकी गिरां कदर खिदमात के एतराफ में आला सरकारी अवार्ड से नवाजा जाएगा। आर्मी चीफ ने एजाज मिलने पर अल्लाह का शुक्रिया अदा किया और कहा कि ये इनफरादी नहीं बल्कि अफवाज पाकिस्तान और पूरी कौम के लिए एजाज है। मजीद ये भी कहा कि ये एजाज कौम की अमानत है जिसे निभाने के लिए लाखों आसिम भी कुर्बान हैं। पाकिस्तान में ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की कामयाबी पर जश्न का समा है तो इंडिया में सफ़े मातम है। भारत में मोदी सरकार एक नई शर्मनाक मुहिम में मसरूफ है। सिख बिरादरी को पाकिस्तान मुखालिफ बनाने और मुश्तइल करने की कोशिश की जा रही है, जबकि भारत की तरफ से पाकिस्तान पर गोल्डन टेम्पल जैसे मुकद्दस मकाम को भी निशाना बनाने का बेबुनियाद इल्जाम लगाया जा रहा है। मगर दफ्तर खारजा ने सख्ती से इसकी तरदीद की और वाज़ेह अल्फाज में कहा कि पाकिस्तान सिख मजहब के मुकद्दस मकामात का फखरिया मुहाफिज है। सिफारती महाज पर भी भारत को शदीद हजीमत का सामना है। टेलीग्राफ के मुताबिक मोदी हुकूमत की सिफारती साख बहाल करने के लिए बनाया गया वफ्द इख्तलाफात और अंदरूनी तनकीद का शिकार हो चुका है। ये सब इस बात की निशानदही कर रहा है कि भारत आलमी महाज पर तन्हाई का शिकार हो रहा है। इसके बरक्स पाकिस्तान को हौसला और अज़्म दोनों बुलंदियों को छू रहे हैं। दूसरी जानिब 7 हफ्तों के तवील इंतजार के बाद बिलाखिर आज सलमान अकरम राजा और बानी पीटीआई की 2 बहनों नौरीन खान और उस्मा खान को मुलाकात की इजाज़त मिल गई। लेकिन कुछ दिन पहले बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकात करने वाली रीमा खान को आज मुलाकात की इजाज़त ना मिल सकी। मुलाकातों के अलावा बैकडोर राबते, पसे पर्दा मुलाकातें और अफवाहों का बाजार भी गर्म है। चहमगोइयाँ हो रही हैं कि मामलात कहीं ना कहीं सुलझाए जा रहे हैं ताकि सियासी तनाव में कुछ कमी लाई जा सके। सवाल ये है कि क्या हवाओं का रुख वाकई तब्दील हो रहा है या फिर ये सब एक और ट्रक की बत्ती है। इसी दौरान सेनेटर फैसल वावड़ा बगैर लगी लिपटी नून लीग की क़यादत को सख्त तनकीद का निशाना बना रहे हैं और उन पर ताक ताक के निशाने लगा रहे हैं। उनके बयानात की टाइमिंग भी इंतहाई इंपॉर्टेंट है, ऐसे वक्त में जब पीटीआई के साथ सियासी अफहाम तफहीम की खबरें गर्दिश में हों। वावड़ा साहब का इस अंदाज से नून लीग को निशाना बनाना कई सवालात को जन्म देता है। आज के प्रोग्राम में इन्हीं टॉपिक्स पर बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि क्या खुफिया मुलाकातों की खबरों में कोई हकीकत है या सिर्फ सियासी चाल है। क्या सियासी कशीदगी में वाकई कमी आने वाली है या नया तूफान सर उठा रहा है। और क्या बैनुल-अक़वामी सतह पर भारत अपनी शिकस्त को झूठे इल्जामात से छिपाने में कामयाब होगा। इसी मामले पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी तज़किया रिजवान रशीद साहब, अनवर रज़ा साहब, असर जावेद साहब और हाफिज़ एहसान अहमद साहब भी प्रोग्राम में मेरे साथ शामिल गुफ्तगू होंगे। सबसे पहले बात कर रहे थे उस अहम फैसले के हवाले से जो कि आज हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से किया गया। बेमिसाल क़यादत का एतराफ़ और हुकूमत ने जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दे दी है। मैं ज़रा आगाज़ करूँगी स्टूडियो से ही रिजवान रशीद साहब से। रिजवान रशीद साहब, सबसे पहले तो वो पाकिस्तानी जो हमें सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उन्हें मैं चाहूँगी कि इस ओहदे की वजाहत और अहमियत के बारे में हम थोड़ा बहुत आगाह करें। देखिए बहुत बड़ी कामयाबी जब कोई जंगी मैदान के अंदर हिकमत अमली के ज़रिए हासिल करता है तो उस कामयाबी के एतराफ़ के तौर पे ये एक एजाज़ी होता है जो अमूमी तौर पे किसी भी फ़ौज के सरबराह को दिया जाता है। और जनरल मोंटगोमरी गुजरे हैं बड़े सगीर की तारीख़ के अंदर। उन्होंने बहुत तबाही फेरी, शहरों के शहर उन्होंने तोपों से उड़ा दिए। अगर मैं आपको बताऊं, मौजूदा साहिवाल जो है ये पहले गोगेरा के मुकाम के ऊपर गोगेरा सदर के नाम पे शहर था, वो सारा उन्होंने तोपों से उड़ाया और फिर वहाँ से उस शहर के जो कागजात होते हैं या हिस्ट्री होती है वो उठा के उन्होंने मोंटगोमरी के नाम से एक शहर बसाया और साहिवाल बहुत अरसे तक मोंटगोमरी रहा। फिर उसके बाद उसको पुराना नाम, उसका जो तारीखी नाम था इस कस्बे का, वो बहाल हुआ और इस वक्त वो मतलब कि जनरल मोंटगोमरी वो फील्ड मार्शल थे। और पाकिस्तान की उसके बाद पाकिस्तान की तारीख के अंदर अयूब खान साहब ने चूंकि मार्शल लगा रखा था, खुद ही सदर थे, तो उन्होंने खुद को
عطا کر دیا ہاں کسی بھی جمہوری حکومت کی طرف سے منتخب جمہوری حکومت کی طرف سے پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلا اعزاز ہے. یہ تو خیر بھارت کے ساتھ جو ہمارا کانفلکٹ ہوا اس کے پس منظر میں آ گیا, لیکن جس طرح انہوں نے اپنے ادارے کو بحال کیا ہے عاصم منیر صاحب نے, دیکھیے نا ان کے جو پیش رو ہیں وہ جرنلسٹوں کو بلا کے بتایا کرتے تھے کہ ہمارے پاس ٹینکوں میں ڈالنے کے لیے پیٹرول کے پیسے نہیں ہیں, اور جتنی بھی سالانہ مقامی یا عالمی مشقیں تھیں وہ عاصم منیر صاحب نے آ کے پچھلے 2 سال کے اندر بحال کی ہیں. کوئی ایسی مشق بڑی فوج کی نہیں ہے جو کہ ہسٹوریکلی ہوا کرتی تھی اور پچھلے 1.5 سال کے اندر نہیں ہوئی ہوگی. یعنی کہ انہوں نے فوج کو آپریشنل تیاری کی ہے اور وہ آپریشنل تیاری ہمیں نظر بھی آئی. اس وقت بھی پاکستان کی افواج بھارت کی سرزمین پہ بیٹھی ہوئی ہیں, اور بھلے وہ ایل او سی ہو, بھلے وہ ورکنگ باؤنڈری ہو, یا بھلے وہ انٹرنیشنل بارڈر ہو, اور بھارت یہ چاہ رہا ہے کہ زبانی کلامی ہم وہ علاقہ چھوڑ دیں. اس معاملے کو ذرا میں چاہوں گی کہ ہم مختصر رکھیں کیونکہ اسی اسپیکٹ کو لے کر ہم نے آگے بھی بڑھنا ہے. ذرا سبھی مہمانوں سے مختصر میں ذرا ان کی رائے جان لوں. اظہر جاوید صاحب, اس عہدے کی وضاحت اگر میں جاننا چاہوں تو وہ کیا ہوگی, اور کیا کوئی ٹینیور, کیا مدت ملازمت وہ بھی اس کی پابند ہے؟ کچھ بتا سکتے ہیں آپ مزید ہمیں وضاحت کے ساتھ اس بارے میں؟ جی بہت شکریہ آپ کا. دیکھیے فیلڈ مارشل کا عہدہ جیسے کہ رضوان رضی صاحب نے بتایا اعزازی عہدہ, لیکن اس کے عہدے کے پیچھے ایک بہت بڑی بہادری اور شجاعت کی داستان ہوتی ہے. یہ ان جنرلز کو دیا جاتا ہے جو کہ کوئی جنگ جیتے ہیں, اور ابھی آپ دیکھیں پاک بھارت کے درمیان جو جنگ ہوئی اس میں جس طرح مسلح افواج کے سپہ سالار کے طور پر سید عاصم منیر صاحب نے جو اپنی کارکردگی دکھائی, اور جس طرح ایک کئی گنا بڑے دشمن کو شکست دی, تو وہ اس کے اعتراف کے طور پر ان کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر وزیر اعظم جو شہباز شریف کی جو تجویز پر وفاقی کابینہ نے دیا. یہ عہدہ ہوتا تو اعزازی ہے, لیکن یہ لائف ٹائم عہدہ ہے, اور لائف ٹائم عہدے کے دوران جو ہے یہ فیلڈ مارشل ہی کہلائیں گے, اور آج سے ہی وہ فیلڈ مارشل کہلانا شروع ہو جائیں گے. تو اس جاوید صاحب میری تھوڑی رہنمائی کے لیے, کیونکہ ہم بھی سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے بڑوں سے, آپ نے کہا نا کہ یہ لائف ٹائم عہدہ ایک لائف ٹائم اچیومنٹ ہے, تو اس دوران یہ مجھے بتائے گا کہ مزید آرمی چیف جو ہیں ان کی تعیناتی ان کے ٹینیور کے حساب سے یا ان کی سینیورٹی کے حساب سے ہو پائے گی, ہو سکتی ہے, اس کی وضاحت تھوڑی کیا ڈیٹیلز ہوں گی؟ دیکھیں جی, میں کوئی ملٹری ایکسپرٹ نہیں ہوں, اگر آپ یہ کوسچن کسی ملٹری ایکسپرٹ سے پوچھے تو زیادہ بہتر ہوگا. ٹھیک ہے, نہیں میں سمجھ گئی آپ کی بات, آپ کی بات بالکل سمجھ گئی, لیکن میں بھی ظاہر سی بات ہے میں آپ سے سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں. ڈیفنس کے جو تجزیہ کار ہے شاید وہ ہم اس طریقے سے بہتر بتا سکتے ہیں, لیکن آپ سبھی مہمانوں میں جو بھی سلسلے میں کوئی اپنا کامنٹ پاس کرنا چاہتا ہو وہ ضرور بتا سکتا ہے. اگر آپ مجھے آگے بڑھنے کی اجازت دیں تو پھر میں ذرا دوسرے ٹاپک کی طرف بھی آتی ہوں. میں بریک کر دوں. آج رات 9 بجے وہ اگلے مورچوں کے جوانوں سے خطاب کریں گے وائرلیس کے اوپر, حافظ صاحب جو ہیں. اچھا جی, ٹھیک ہے. انور رضا صاحب, چلے یہ تو جو ہوا یہ بہت اچھا ہوا اور پاکستانی قوم اس سے سراہ بھی رہی ہے, لیکن ایک سوال میرا یہ بھی ہے کہ تمام جوانوں کو, سپاہیوں کو, شہداء کو, غازیوں کو خراج عقیدت بھی پیش کیا جا رہا ہے, ان کی کامیابیوں کا اعتراف بھی کیا جا رہا ہے, کھل کر کیا جا رہا ہے, لیکن وہ جو جنگ کے ڈیزائنر ہمارے میاں نواز شریف صاحب ہیں ان کے سلسلے کے حوالے سے کوئی خبر, کوئی چیز آپ کو معلوم ہوئی؟ کیونکہ نون لیگ اور مریم بی بی تو اس کا کریڈٹ سیاسی اعتبار سے ان کو دے رہے تھے. دیکھیے ذرا بہت شکریہ آپ کا, انہوں نے ایک ٹویٹ کے ذریعے بتا تو دیا تھا پوری قوم کو, اور قوم اسی ٹویٹ کو لے کر کے بڑی خوش ہے. آپ نے جو بات کی فیلڈ مارشل کی, ایک تو سید عاصم منیر صاحب کو یہ عہدہ وفاقی کابینہ نے دیا جو پہلی جمہوری حکومت نے دیا, بالکل یہ اعزازی عہدہ. لیکن جو آپ نے سوال کیا تھا نا اظہر سے, تو دیکھیے مجھے لگتا یہ ہے بینگ ایک طالب علم سمجھ لیجئے کہ جب تک تو وہ آرمی چیف ہے نا اس وقت تک تو وہ میرا خیال ہے کہ ٹینور ان کا مکمل ہوگا, تو اس کے بعد شاید مجھے لگتا یہ ہے, کیونکہ میں نے کچھ دوستوں سے بات بھی کی تھی کہ اس کے بعد پھر نیا آرمی چیف شاید اپوائنٹ کیا جائے گا. فیلڈ مارشل ہمیشہ کے لیے ہوتا ہے, یہ نہیں ہے کہ اس کا کوئی ٹینور مقرر کیا جاتا ہے. اس حوالے سے جو اپنا وزارت دفاع کا ایک نوٹیفکیشن آئے گا تو اس کے بعد ہی بہتر طریقے سے معلوم کیا جا سکتا ہے, لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ ان کا ٹینور آرمی چیف کا مکمل ہوگا تو پھر شاید کوئی دوسرا آرمی چیف اپوائنٹ کیا جا سکے میری دانست کے مطابق. آپ کا جو سوال تھا, دیکھیے
जी, इसमें मैंने कहा चले आपकी कोई क्लैरिटी हो जाए। मैंने भी, चूंकि मुझे भी था, तो मैंने भी इस सिलसिले हम में सभी भी तजस्सुस में, और ये वही ना अपनी अपनी मालूमात के मुताबिक हम जानने की कोशिश करें, क्योंकि जब गूगल को भी खोल कर देखा तो वो हिस्ट्री बता रहे, और जैसे कि असद जावेद साहब ने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि हमारी कोशिश होगी कि जो डिफेंस एनालिस्ट हैं, चले दीगर टॉक शोज के थ्रू हमें कोई ना कोई नहीं, कानून का भी मसला है, हाफिज साहब से पूछ लेते हैं, हमारे पास भी तो हाफिज साहब हैं अभी ना। है नहीं ना साथ आते तो फिर मैं उनको शामिल गुफ्तगू कर लेती। तो जो ज़रियाब आपकी बात थी ना उस ट्वीट की, हाँ। तो नवाज शरीफ साहब ने देखा ना, ट्वीट के जरिए पूरी कौम को खराज तहसीन भी पेश किया, और उन्हें जो हमारी पाक फौज है, तीनों सर्विसेज चीफ को सराहा, और जंग में जो कामयाबी हासिल की उस पर कौम को भी मुबारकबाद दी। देखिए, हमें चाहिए तो ये था ना, हम पूरी कौम एक पेज पर थी, और पूरी कौम ने बड़ी जिम्मेदारी का मुजाहरा भी किया और करना भी चाहिए था, और ये बहुत बड़ी फतह है हमारे लिए, ये कोई मामूली बात नहीं है। देखिए, अगर हम हिस्ट्री को उठाकर देखें तो भारत ने हमेशा पाकिस्तान को कमतर समझा अपने आप से, और हमेशा हमें दहशतगर्द मुल्क करार देने की उन्होंने भरपूर सफारती सतह पर कोशिशें की। पहली मरतबा ऐसा हुआ कि उनकी सफारती सतह पर कोशिशें न सिर्फ नाकाम हुई, उन्हें हजीमत का सामना करना पड़ा, और 1965 का जी आप देखिए 1965 के बाद कहते हैं कि ये जो हमने मिसाइल दागे हैं एक बारिश की मानित थे ये मिसाइल ना, तो हमें इतनी कामयाबी हासिल हुई है, इस पर वाकई कौम का जो सारा वो फख्र से बुलंद हुआ है, क्योंकि बहुत सारे लोग अब ये समझते हैं, और है भी ऐसा। अब बाहर की दुनिया में जब हम जाएंगे तो पाकिस्तान का जो पासपोर्ट है उसकी बड़ी अहमियत भी होगी, और हमें बड़ा अच्छे तरीके से भी देखा जाएगा। लिहाजा इस सिलसिले में जो आपको पता है कि जो एजाज़ दिया गया बहुत बड़ा एजाज़ है, और अल्लाह ताला का करम ही है हाफिज साहब पर। तो आप देखिए कि इस सारी सिचुएशन में हमें अब देखना ये है कि ये तो बहुत अच्छी बात है, अब हमें आगे भी बढ़ना है। आगे कैसे बढ़ना है, हमें बिल्कुल इत्तेफाक के साथ सफारती सतह पर आगे जाना है। मैं मजीद आगे कंटिन्यू करती हूँ, लेकिन जो फील्ड मार्शल का ओहदा है इसी के ऊपर अभी डिस्कशन हो रही है, तो हाफिज एहसान अहमद साहब को भी शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं, मैं ज्वाइन कर चुके हैं। हाफिज साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। हाफिज साहब, हम इस ओहदे की वजाहत और अहमियत के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे, तो कानूनी एतबार से जरा मैं जानना ये चाह रही हूँ, कुछ राय असद जावेद साहब ने दी, कुछ रिजवान रज़ी साहब ने, कुछ अनवर रज़ा साहब ने, कुछ आप भी हमारी नॉलेज में इजाफा कर दीजिए कि सर कोई टेन्योर, कोई मुद्दत मुलाजमत इस सिलसिले में आइन या कानून में कहीं लिखी गई हो, या फिर जैसे अभी अनवर रज़ा भी कह रहे थे कि आर्मी चीफ का ओहदा खत्म होने के बाद ही कोई नया आर्मी चीफ अपॉइंट हो सकता है, ये लाइफ टाइम एक ओहदा है। आप किस तरीके से इसकी वजाहत करेंगे सर कानूनी एतबार से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़रियाब, एक तो चीज़ ये है कि 1947 से लेके आज तक यानी कि 2025 तक जो है इंडिया से हमारे बड़े कॉन्फ्लिक्ट्स भी आए हैं, वॉर्स भी आए हैं, चाहे वो 1948 की कश्मीर वाला मामला आया हो, फिर उसके बाद जो है आपका 1965 वाला हो, 71 वाला हो, उसके बाद कारगिल्स हो, फिर उसके बाद जो पाकिस्तान और इंडिया का बॉर्डर्स पे चलता रहता है, फिर ये अभी जाके आया है। तो 76 साल के अंदर 70 साल के अंदर पाकिस्तान ने डिसिसिव जो है शिकस्त दी है, और डिसिसिव जो है आउट क्लास किया है इंडिया को हर सेक्टर्स के अंदर, टेक्नोलॉजी के अंदर, वॉर के अंदर, मीडिया के अंदर, और इसकी एक्नॉलेजमेंट पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के अलावा उन तमाम ममालिक ने भी की है कि जिनकी टेक्नोलॉजी को पाकिस्तान की आर्मी ने जो है अल्लाह की मदद से और पाकिस्तान की कौम की दुआओं से उन्हें शिकस्त दी है, चाहे रशियन टेक्नोलॉजी आए, चाहे फ्रेंच टेक्नोलॉजी आए, चाहे अमेरिकन है, इसराइली है, हर मामले के अंदर अल्लाह ताला ने हमारी मदद की, और बिल्कुल उसी तरह मदद की कि जिस तरह कुरान पाक की आयत है कि क़ालल्लज़ीन यज़ुन्नून अन्नहुम मुलाक़ुल्लाहि कम मिन फ़ियतिन क़लीलतिन ग़लबत फ़ियतन कसीरतन बिइज़्निल्लाह, कि अल्लाह ताला का ये वादा है और अल्लाह ताला मदद को आते हैं, और अल्लाह ताला ने कई दफ़ा इस चीज़ के अंदर किया है कि अगर आप उसके बारे में गुमान रखते हैं तो एक कलील तादाद जो है उसने कसीर तादाद को गालिब किया है। 140 अरब की आबादी है, 17 लाख उनकी फ़ौज है, गरूर तकब्बर उसका अलावा है, 100 अरब डॉलर से उनका बजट उससे ज़्यादा है। क्या उन्होंने राफेल्स लिए, क्या उसके बाद S-400 उन्होंने लिए, क्या इसराइली ड्रोन्स उन्होंने लिए, और हमने उनका जो है पहले ही दिन जब उन्होंने अटैक किया तो 80 त्यारे जो उनके आए, और हमारे 30 जो पायलट्स थे, हमारे शाहीन जो थे, उन्होंने दुनिया की हिस्ट्री के अंदर इतनी बड़ी जो है वॉर नहीं आई, और हमने उनके 6 त्यारे जो है वो गिराए। उसके बाद जब हमने अटैक किया तो हमने सिर्फ बताया ना इस सारे उसका, बस मैं प्रिसाइसली अब मैं समझता हूँ, मैं अब ये समझता ये हूँ कि जो आज पाकिस्तान की कैबिनेट ने किया ये बड़ा ज़बरदस्त एक है। ये एक ऐसी सिम्बॉलिकली पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को डेजिग्नेट किया गया है कि आपने पाकिस्तान की इस जो वॉर आई है यानी कि मार्का हक के दौरान जो है आपने लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट आपने रोल प्ले किए,
اور ہم آپ کو اس عہدے کے اوپر آپ کو ایلیویٹ کرتے ہیں. اس کا کسی پرماننٹ اپوائنٹمنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس کا کسی ڈیزگنیشن سے کوئی تعلق, یہ ایک ایلیویشنز ہے, اور وہ ایلیویشنز جو ہے اتنی دیر تک ہوگی جتنی دیر تک ان کا اسٹیچویٹری پیریڈ جو ہے وہ پاکستان آرمی ایکٹ کے نیچے جو ہے وہ ہوگا, یا اس کے بعد یہ ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے ان کو ایکسٹینشن دیتی ہے بینگ آرمی چیف جو ہے, جو ہمارے سپریم کورٹ کے مطابق ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں, اور یہ اس لیے بھی ضروری اس چیز کے اندر تھا کہ لوگوں کے اندر جو ہمارے دشمن تھے, جن کے اندر ایف اینڈ بٹس تھا, ان کو بھی ایک میسیج دے رہے ہیں کہ ہم نے اپنے جرنیل جو ہے اور اس کی پوری ٹیم کو ریکگنائز کیا ہے, اور اس کے بعد ہم نے اس کو فیلڈ مارشل کے عہدے پہ لے کے آئے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی ملٹری جو ہے وہ ایکنالجمنٹ آئی ہے. تو رضوان صاحب نے ویسے بھی کہا کہ حافظ صاحب کا ان سے کامنٹ کیوں نہیں لیتے, ان کو قانونی طور پر معلوم ہوگا کہ کیا ٹینور ہے, کیا معاملات ہے. ساڑھے کل بھی تھے حافظ صاحب ہی گئے, جیسے ہی ہم اپنے حافظ صاحب کے لیے دعا کرتے ہیں. اور رضی صاحب میں آپ کو ایک بتاؤں کہ دنیا کے اندر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے حافظوں کا قدر یہاں بھی رکھا ہے, اجر بھی رکھا ہے, عزت بھی رکھی ہے, قدر بھی رکھا ہے, اگر آپ اللہ کی طرف رجوع کریں. اور اسی طرح آخرت کے اندر بھی یہ ہے کہ کئی لوگ جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کی جو دعا ہے وہ قبول کرے گا اور جنت میں لے کے جائیں گے. اور ہمارے ہر گھر کے اندر حافظ کی عزت ہے, اور میرا یہ خیال ہے کہ جو ہمارے چیف آف آرمی سٹاف ہے وہ ایک باعمل حافظ ہیں, اور انہوں نے اس چیز کو ثابت کیا ہے کہ ایک ایسا آرمی چیف جس نے ڈیسیزو سٹیپ لے کے اللہ کی مدد کو پکارا, اور اللہ نے اپنی مدد جو ہے وہ نازل کی, اور ہمیں فتح مبین. ان کی خدمات کے لیے تو ہم سب سمیت جو پوری قوم ہے وہ مترف ہے. لیکن بریک پر جانے سے پہلے حافظ احسان احمد صاحب, آپ کو میں کمپلیمنٹ ضرور دینا چاہوں گی کہ جو آیت آپ نے پڑھی, مزہ آیا, خوشی ہوئی, بہت خوبصورت تلفظ تھا جس طریقے سے آپ نے اس آیت کی ادائیگی کو مکمل جو ہے نا وہ کیا. حافظ نے نہیں بالکل, لیکن پھر وہ کہتے ہیں کہ قرأت سننے میں بڑا مزہ آتا ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے بھارتی پروپیگنڈے کے حوالے سے کہ ڈپلومیٹکلی وہ اپنی جو صفحے ہیں ان کو درست کرنے کی کوششوں میں ہیں, لیکن ابھی بھی بہت سارے ایسے پروپیگنڈے ہیں کہ جن کے اوپر کام کر کے وہ پاکستان اور سکھ جو کمیونٹی ہے اس کے درمیان اشتعال انگیزی کا ایک نئی چال گھڑتا ہوا نظر آ رہا ہے. اس کے اوپر بات کریں گے بریک کے بعد. اسٹے ٹیون, پبلک اوپینین. جی ویلکم بیک ونس اگین. ناظرین, مودی سرکار نے جو 7 وفد بنائے تھے سفارتی سطح پر, جو جا کے جگہ جگہ پاکستان کے حوالے سے جنہوں نے پروپیگنڈا کریٹ کرنا تھا اور پہلگام واقعے پر پاکستان کا جو نیگیٹو رول ہے وہ دنیا کو بتانا تھا. ٹیلی گراف کی خبر ہے کہ یہ وفد جو ہے وہ خود ہی اختلافات کا شکار ہو گیا. مزے کی بات یہ ہے کہ یہ وہ وفد ہے کہ جس کے اندر اپوزیشن کے رہنما بھی شامل ہیں, اور یہی اپوزیشن کے جو رہنما جو دوسرے ہیں وہ سوالات کھل کر اٹھا رہے ہیں کہ بھائی ہم نے جو نام دیے تھے ان میں سے تو آپ نے اپوزیشن رہنماؤں کا انتخاب ہی نہیں کیا. اور مین وائل جو امریکی صدر ہیں ان کی جو ثالثی کا کردار ہے اس سے بھی جو لوگ ہیں وہ انکاری ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے میڈیشن کا نہیں کہا تھا, یہ بھارت ہی ہے کہ جس نے کہا تھا کہ آپ میڈییٹ کریں. تو اظہر جاوید صاحب مجھے یہ بتائیے گا ڈپلومیٹکلی اب پاکستان کی اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے, اب ہمیں کیا کچھ کرنا ہوگا؟ دیکھیں جی, پاکستان کی اسٹریٹجی اس وار کے دوران, اس کنفلکٹ کے دوران بہت زبردست رہی ہے. ڈپٹی پرائم منسٹر نے تقریباً 70 سے زائد ممالک کے وزراء خارجہ یا ان کے نمائندوں کے ساتھ ٹیلی فونک گفتگو کی بھی. اس کے علاوہ جو ہمارے اہم دارالحکومت ہیں جو یو ایس اے میں ہے, برطانیہ میں ہے, پیرس ہے, برسلز میں ہے, EU کا جو ہے ہیڈ آفس ہے, وہاں پہ بھی انہوں نے بہت زبردست قسم کی اپنی کنٹینیوٹی رکھی ڈپلومیسی کی. اب جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کو انہوں نے نومینیٹ کیا ایز اے ہیڈ, وہ ایک بڑا زبردست فیصلہ, کیونکہ بلاول بھٹو زرداری ویسٹرن ورلڈ میں ویل نون ہے. ان کے پاس ایک لیگیسی ہے, ان کے نانا ذوالفقار علی بھٹو وزیر اعظم تھے, وزیر خارجہ رہے, ان کی والدہ جو ہے وزیر اعظم رہی, اور ان کو پوری دنیا جانتی ہے. اس کے علاوہ بلاول بھٹو زرداری صاحب خود آکسفورڈ کے پڑھے ہوئے ہیں, یہاں پہ ان کا کافی عرصہ گزرا ہے, اور اس کے علاوہ جو وہ بنے تھے وزیر خارجہ اس وقت بھی ان کی بڑی اچھی یہاں پر ملاقاتیں رہی. تو اس وفد میں ہنا ربانی کھر صاحبہ ہیں, شہری رحمان ہیں, ڈاکٹر مصدق ملک, خرم دستگیر. تو یہ ایک ایسی وفد تشکیل دیا گیا جو انٹرنیشنلی پاکستان کے موقف کو اس کنفلکٹ میں زیادہ بہتر طریقے سے بتا سکے گا ورلڈ کو. اس کے علاوہ جو لنڈن اور امریکہ میں ہمارے سفارتخانے وہ آلریڈی اس پہ کام پہ لگے ہوئے ہیں, لیکن ہمیں رکنا نہیں ہے. ہمیں بھارت کا جو اگریشن ہے اور خاص طور پر BLA کی طرف جو سپورٹ
तो केपी में उन्होंने किया, उस पर भी हमें पूरी दुनिया को बताना, और मेरा ख्याल है एक डोजियर ट्रांसपोर्ट है जो इनको दिया जाएगा। अच्छा, लेकिन मामला सिर्फ वहीं पर आकर नहीं रुकता नज़ीर नज़ीर साहब, उन्होंने अपनी तकरीबन कुछ 7 के करीब टीमें तश्कील दी हैं। हमने यहाँ पे सिर्फ बिलावल साहब को पॉइंट करके ही समझा है कि शायद हमारा काम जो है वो खत्म है, क्योंकि उनके अपॉइंटमेंट हो गए तो वो अब तैयार करेंगे कि किसको कहाँ पे लेके जाना है, क्या करना है। उन्होंने तो अपोजिशन के लोग भी साथ शामिल किए हैं। आपको नहीं लगता कि हमें भी हुब्बुल वतनी का मैसेज देना चाहिए? देखिए, बिलावल साहब को अपोजिशन से ही चुना गया, वो हुकूमत का हिस्सा तो नहीं है ना इस तरह से, मौजूदा हुकूमत का, अगरचे आईनी ओहदे उनकी पार्टी के पास है। मैं वही अर्ज कर रहा ना, अगरचे पता है कि आईनी ओहदे उनके पास हैं। मेरी ख्वाहिश थी और मैंने इस ख्वाहिश का एक ज़िम्मेदार शख्स से इजहार भी किया, तो उन्होंने कहा कि अगर इस वफ्द का एक मोअज़्ज़ज़ मेंबर वहाँ पे जाके किसी की रिहाई का किस्सा लेके बैठ जाए तो क्या आप गारंटी करते हैं कि वो ऐसा नहीं करेंगे? अब मैं अपने बगलें झांकना शुरू हो गया कि हाँ, मतलब ये था कि इंटरनल मामलात अगर वो एक्सटर्नल फोरम पे ले जाए तो कोई गारंटी कर सकता है कि वो ऐसा नहीं करेंगे। लेकिन हैविंग सेड दैट, देखिए मेरी फिर भी ख्वाहिश है कि ये कमेटी बनी है बिलावल साहब की सरबराही के अंदर, ये कमेटी फैसला करेगी कि एक वफ्द जाएगा, 2 जाएगा या 10 जाएंगे, और फिर वो वफूद तश्कील पाएंगे। मेरी ख्वाहिश है कि पीटीआई की नुमाइंदगी हर वफ्द के अंदर होनी चाहिए। मतलब 5 जाते हैं तो 5 जगहों पे नुमाइंदगी होनी चाहिए, 10 जाते हैं तो 10 जगहों पे नुमाइंदगी होनी चाहिए, ताकि कौमी यकजहती का और इस अहम मौजू के ऊपर कौमी यकजहती का एक मैसेज जाए। ठीक है, तो इसलिए होना चाहिए, सबको साथ लेके चलना चाहिए, जो भी पार्लियामेंट के अंदर मौजूद है। इवन पार्लियामेंट के अंदर अगर कोई नहीं भी मौजूद तो फिर भी उसको किसी ना किसी देखते हुए कि उसका अगर सारे सिलसिले में मेरा एक और सवाल था, लेकिन मैं चाह रही हूँ कि जरा इसे मैं कौमी यकजहती पे रखूँ, नेक्स्ट सेगमेंट में मैं उस सवाल को जरूर आप लोगों के सामने रखूँ। क्या कहते हैं हाफिज साहब, मुझे ये बताइएगा, कौमी यकजहती का जब हमने मैसेज कन्वे करना है तो आप अग्री करेंगे कि मतलब ये तो जिम्मेदारान ने तयन करना है कि उन्होंने पीटीआई के किसी मेंबर को इन वफूद का हिस्सा बनाना है या नहीं बनाना, लेकिन आपकी राय क्या है? क्योंकि हम ये भी देख रहे हैं कि नरेंद्र मोदी अभी भी प्रोपेगेंडा क्रिएट करने से बाज नहीं आ रहे हैं। जो उनका भारतीय मीडिया है वो इस किस्म की खबरें गर्दिश में ला रहा है कि हुकूमत जो पाकिस्तान है उसने सिख बिरादरी के गोल्डन टेम्पल को भी निशाना बनाया है, या वो गोल्डन टेम्पल जो था वो पाकिस्तान के निशाने पर था, ताहम दफ्तर खारजा ने इसकी खुलकर तरदीद भी कर दी है। अच्छा ज़रियाब, एक तो चीज़ ये है कि जितनी भी इंडिया ने फेक न्यूज़ फैलाई हैं इस सारी सिचुएशंस के अंदर, या उससे पहले आप देख लें कि जितने भी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस आए थे, चाहे बॉम्बे अटैक आ जाए, पुलवामा देख लें, उसके बाद जो उनका एक कर्नल इन्वॉल्व था जिसने पूरी ट्रेन जो थी उसको जला दिया, फिर पुलवामा देख लें, फिर उसके बाद अब पहलगाम देख लें, फिर कराची पे अटैक देख लें, लाहौर पे अटैक देख लें, फिर कब्ज़ा करने की बातें देख लें। तो मेरा ये ख्याल ये है कि इंडिया से और देखें कि पूरी उन्होंने एक डिसइंफॉर्मेशन लैब जो थी वो चलाई हुई थी 2019 से ऑनवर्ड्स लेके पूरे दुनिया के अंदर पाकिस्तान को मिलाइन करने के अंदर, और साइमल्टेनियसली पाकिस्तान के अंदर टेररिस्ट एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व थे। उनका सर्विंग कर्नल जो है गुलभूषण जो है वो पाकिस्तान के बलूचिस्तान के अंदर, कराची के अंदर, फाटा के अंदर, लाहौर के अंदर टेररिस्ट एक्टिविटीज़ के अंदर था, TTP BLA के साथ। तो मेरा ये ख्याल ये है कि अब वो वक्त आ गया है कि 2025 से 22 अप्रैल से पहले जो पाकिस्तान था वो अब कुछ बदल गया है। अब पाकिस्तान के इंटरनेशनली, मिलिटरी और पॉलिटिकली और डिप्लोमेटिकली डायनामिक्स बदल गए हैं, और इसी तरह इंडिया जो था, जो अपने आप को स्काईवे समझते था, वो मिट्टी पे आके ऊपर बैठ गया है और अपनी खिफ़त मिटाने के लिए वो चीज़ें कर रहा है, और ये लॉन्ग लास्टिंग जो है वो नहीं है। दूसरा सवाल जो आपने किया वो ये है, मेरा ये ख्याल ये है कि पीटीआई को खुद भी इस चीज़ का सोचना चाहिए कि जब ये इस मुल्क के अंदर नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग हो रही थी पार्लियामेंट की इन कैमरे के अंदर, उन्हें जाना चाहिए था। और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जो थे, जब जनरल बाजवा ने ब्रीफिंग दी उसमें वो नहीं गए, जब इस मरतबा बात आई तो वो नहीं गए, तो उनका गिला मेरा ख्याल है उस सेंस में नहीं बनता। लेकिन गवर्नमेंट को रियलाइज ये करना चाहिए था कि सारी पॉलिटिकल पार्टीज को ऑन बोर्ड करते, उसमें मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं, पीटीआई है, जितनी पॉलिटिकल पार्टीज थी जिसने साथ दिया इस सारे प्रोसेस के अंदर। और मेरा ख्याल है कि जो 2-4 दिन पहले हमने यौम शुक्राना किया है, उसके अंदर भी अगर ये पॉलिटिकल लीडर्स की क्लास या जो मीडिया की क्लास पॉइंट रेज किया है, मैं उसको लेकर आगे मुझे बढ़ने दे। मैंने कहा एक मैं चीज को क्लैरिफाई कर दूं फिर चले जाइए, चूंकि इस पे जो फील्ड मार्शल का है इस पे थोड़ी सी मेरा ख्याल है कन्वीजन लीगली आएगी।
नंबर 1 ये है कि ये आपका एक ऑनरेरी डेजिग्नेशन दिया जाता है आपको बेहतरीन मिलिट्री सर्विसेज लीडरशिप के ऊपर, और दुनिया के अंदर जो है ये तकरीबन 300 से 350 लोगों के, और इसके अंदर परमानेंट आपका होता है, टिल द डेथ आपके साथ चलता है। चाहे आप एक्टिव सर्विस से जो है वो आप रिटायर्ड हो जाते हैं, लेकिन आपको कभी भी जो है रिटायर्ड फील्ड मार्शल के तौर पे नहीं जाना जाता। और इस वक्त जो गवर्नमेंट ने दिया है, जो इस सारे प्रोसेस के अंदर बेस्ट लीडरशिप उन्होंने प्रोवाइड की है एज ए आर्मी चीफ, और मेरा ख्याल है वो डिजर्व करते हैं, और पूरी पाकिस्तान की फौज को और पाकिस्तान के आर्मी चीफ को, सर्विसेज चीफ को बहुत मुबारक। और आज जो उन्होंने एयर चीफ की भी एक्सटेंशन की है, मेरा ख्याल है बहुत जबरदस्त काम किया है। इस एयर चीफ ने पिछले 3-4 साल के अंदर पाकिस्तान की एयर फोर्स के डायनामिक्स बदल के रख दिए हैं कि ऐसी टेक्नोलॉजी सुपीरियरिटी के अंदर आया है कि दुनिया जो है वो अब आपको मानती भी है, सुनती भी है, और आपसे मदद भी चाहती है। मेरे पास पहले मुख्तसर वक्त था, मैं अनवर रज़ा की तरफ आऊंगी। अनवर रज़ा, अपोजिशन मेंबर के हवाले से जो बात की जा रही थी ना, पीटीआई के हवाले से, हाफिज साहब ने मौलाना फजल रहमान साहब का भी नाम लिया, जो कि बिल्कुल उन्होंने दुरुस्त बात की है कि मैं तो पीटीआई को उस कैपेसिटी में काउंट कर रही थी ना कि इस वक्त मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात कौमी असम्बली में, ठीक है। लेकिन मीनवाइल मौलाना बड़े करीबी रहे हैं, उन्होंने हर अहम फोरम पर, हर अहम बिल पर हुकूमत का साथ दिया है। इस वक्त के अंदर तो उन्होंने शायद मौलाना को भी इस खातर में नहीं लाए। आप देखिए, नेशनल इश्यूज पर जब आपका कंसेंसस था और तमाम कौम एक पेज पर थी, तमाम सियासी जमातें इस मामले पर एक पेज पर थी, तो मैं समझता हूं कि ये इनिशिएटिव गवर्नमेंट को लेना चाहिए था। उन्हें बिल्कुल पीटीआई को, मौलाना फजल रहमान साहब को और बाकी जो दीगर जमातें हैं उनके नुमाइंदों को भी शामिल करना चाहिए था। इससे एक कंसेंसस पैदा होता है, आपका एक गुडविल जेस्चर भी शो होता है गवर्नमेंट का, और फिर पूरी दुनिया में एक मैसेज भी जाता है। आपको याद होगा, मैं मुसलसल ये बात करता रहा हूं कि बिलावल भुट्टो जरदारी को, मियां नवाज शरीफ को और मौलाना फजल रहमान को अपना किरदार अदा करना चाहिए। अगर गवर्नमेंट नहीं भी लेती तो खुद से भी इनिशिएटिव लेना चाहिए। हुबुल वतनी का तकाजा यही है। अब भी देखिए, मियां नवाज शरीफ साहब को मिडिल ईस्ट के कंट्रीज का दौरा करना चाहिए अपने तौर पर। देखिए, उन्हें किसी प्राइम मिनिस्टर से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। मौलाना फजल रहमान साहब को इस्लामी मालिक का दौरा करना चाहिए। और मैं हमेशा कहता रहा हूं कि बिलावल भुट्टो जरदारी वज़ीर खारजा भी रह चुके हैं, प्रेसिडेंट है उनके वालिद साहब, उनके नाना और उनकी वालदा की लेगेसी है, उन्हें बाहर निकलना चाहिए। अच्छा, लेकिन ये गवर्नमेंट का बहुत अच्छा इनिशिएटिव है कि उन्होंने चले देर आए दुरुस्त आए, बिलावल भुट्टो जरदारी की सरबराही में एक कमेटी कायम कर दी। देखिए, आपने अब जो डिफेंस में, हमेशा कहता हूं कि जो दिफाई बर्तरी है उसको आपने अपनी डिप्लोमेटिक बर्तरी में कन्वर्ट करना है। वो कैसे करना है कि आपने दुनिया भर को एक मैसेज देना है कि दहशतगर्दी जो है, स्टेट टेररिज्म करता है इंडिया, अब वो सिफारती दहशतगर्दी वो करता है। कश्मीर के अंदर, मकबूजा कश्मीर के अंदर जो कुछ हो रहा है, इंसानी हकूक की खिलाफवर्जियां दुनिया भर ने देखा। अब मुझे ज़रा ये लगता है, और आप आने वाले दिनों में देखेंगे भी, अल्लाह ताला करम करे, अब वो बलूचिस्तान के अंदर अनरेस्ट करने की कोशिश करेगा। आपने देखा है वहां पर वाकयात दहशतगर्दी को खुदा न खास्ता करने की कोशिश करेगा। इसलिए क्योंकि आप देख रहे हैं मोदी के पास वो बिल्कुल दीवार बंद कमरे में चला गया, अब उसके पास कोई चारा ही नहीं रह गया। देखिए, आपने फेक न्यूज की बात की, उसको बाय नहीं किया दुनिया ने, उनका झूठ प्रोपेगेंडा इस दफा नहीं बिका। दुनिया ने पाकिस्तान का साथ दिया क्योंकि पाकिस्तान ने एविडेंस के साथ बात की। अब पाकिस्तान के पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि वो इंडिया की जो दहशतगर्दी है, स्टेट टेररिज्म है, जो अफगानिस्तान की सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल करता है, पाकिस्तान में टेररिज्म के लिए फंडिंग करता है, इस मामले को उठाए। हमारे पास नाकाबिले तर्दीद शवाहिद मौजूद है। सवाल ये भी है कि पाकिस्तान को सिर्फ क्या इसी महाज पर ही काम करने को मजीद मुतहर्रिक होने की जरूरत है, विद इन द पाकिस्तान भी जो सियासी माहौल है उसको बेहतर करने की भी हमें जरूरत है। ब्रेक के बाद मैं इस टॉपिक को कंटिन्यू करूंगी, स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक वंस अगेन। नाज़रीन, मैं इस सेगमेंट को सिर्फ पिछले सेगमेंट के साथ कनेक्ट इसलिए करना चाह रही हूँ क्योंकि रिजवान रशीद साहब भी हमारी रहनुमाई कर रहे थे कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का इंतखाब किया गया सफारती महाज पर, वो भी तो अपोजिशन का हिस्सा है। मैंने कहा था कि मैं अपने कमेंट्स रिजर्व रखूंगी और अगले सेगमेंट में जाकर उनसे एक सवाल करूंगी। फैसल वावड़ा साहब की गुफ्तगू सुनने के बाद और रिजवान रशीद साहब, मुझे ऐसे लग रहा है कि शायद उनका इंतखाब इसलिए किया गया है कि वो बड़ी अच्छी अंग्रेजी बोल लेते हैं, क्योंकि कल वो हर टीवी टॉक शो पर बैठकर यही कह रहे थे कि मरियम बीबी ना अंग्रेजी बोल सकती हैं, ना उर्दू ठीक से लिख सकती हैं, और जो मियां नवाज शरीफ साहब है उनकी जो मुजरिमाना खामोशी है वो भी मुजरिमाना गफलत रही है। सो इसलिए भी बिलावल भुट्टो साहब का इंतखाब किया होगा। देखिए, मुझे अभी मैं प्रोग्राम में बैठा हुआ मोबाइल देख रहा था, अच्छा, तो मुझे पता चला कि मौसूफ को जिन्होंने ये स्क्रिप्ट लिख के दिया था, अच्छा, उनकी कहीं पे पेशी हुई है। अच्छा, तो इसलिए फैसल वाउडा साहब जो हैं वो आपको पता है मुख्तलिफ औकात में आते हैं, खबरें बनाते हैं, एड्स टाइम लेते हैं। लेकिन सर एक टीवी टॉक शो में बात होती थी ना, नहीं, चार टीवी टॉक शो में जाके वो एक ही बात कर रहे हैं। फैसल वाउडा साहब ही बात कर रहे हैं ना चारों के अंदर। नहीं, आपको भी पता है कि फैसल वाउडा साहब खुद से तो नहीं बोलते। जिस पार्टी ने रटा के भेजा था वो हमारे एक एंकर के ही भाई साहब हैं, तो
ان کی بیچاروں کی مشکل وقت ہے, اللہ تعالیٰ وہ مشکل وقت گزارے, صرف بلوچستان تبادلے پہ اکتفا ہو جائے. میں تو یہ اتنا کہوں گا. پہلی بات یہ ہے کہ تھوڑا سا ان سے مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی یا مس ریپرزینٹ ہو گیا. یہ اس وقت کا سکرپٹ نہیں تھا, لیکن وہ اٹھا کے انہیں دے دیا گیا, انہوں نے ہر جگہ پہ جا کے بول دیا. اب وہ آپ کو اس پروگرام کے بعد کہا یہی گیا ہے کہ بولتے نظر نہیں آئیں گے. پہلی بات تو یہ ہو گئی, ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دوسری بات آپ نے کیا کہی؟ میں نے ویسے سوال آپ سے یہی کیا تھا, اگر آپ اجازت دیتے تو میں آگے بڑھ جاؤں گی. ٹوٹل 8 منٹ تھے میرے پاس, 2 منٹ میں نے آپ کو دے دیے. حافظہ مجھے یہ بتائیے گا کہ 7 ہفتوں کے طویل انتظار کے بعد آج سلمان اکرم رضا صاحب کی ملاقات ہوئی ہے بانی پی ٹی آئی سے, اور ان کی 2 بہنوں کو بھی ملاقات کی اجازت دی گئی ہے. اینڈ مین وائل جو سلمان اکرم رضا صاحب نے ٹویٹ کی ہے وہ بھی بڑی پازیٹیو معلوم ہوتی ہے پاکستان کے حالات حاضرہ کو دیکھتے ہوئے. آپ کو لگتا ہے کہ سیاسی ماحول اب بہتر ہو سکتا ہے یا بہتری کی کوئی گنجائش آپ کو بنتے ہوئی نظر آ رہی ہے؟ حافظ آپ مجھے سن رہے ہیں؟ جی اچھا, میرے سے بالکل اچھا, میں یہ سمجھتا یہ ہوں ضریاب, چیز یہ ہے کہ بالکل بننا چاہیے. اور اب دیکھیں, ابھی آپ ایک آن گوئنگ وار سچویشنز کے اندر ہیں, اور آپ کے جو 3 ریڈ لائنز ہیں انڈیا نے ابھی تک انہیں کراس کیا ہوا ہے, اور اس سے آپ سے بات نہیں کرنا چاہتا. آپ کی سب سے بڑی ریڈ لائن اس وقت ہے وہ ہے انڈس واٹر ٹریٹی, اور انڈس واٹر ٹریٹی کے اوپر جو اس نے ڈیمارشی کیا ہوا ہے یونیلیٹرلی, ابھی تک اس کو وڈرا نہیں کر رہا, بلکہ ریپورٹڈلی اس کے پانی کو ڈائیورٹ کر رہا ہے, اور یہ انٹرنیشنل ٹریٹیز کی وائلیشن ہے, اٹ از ایکٹ آف وار. دوسرا, آپ کی یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسلز کی ریزولوشن ہے کشمیر کے اوپر جو 18 کے قریب اب تک آ چکی ہیں, اور اس کے اوپر وہ ڈیفائنس کر رہا ہے اور کشمیریوں کو ان کا رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن نہیں دے رہا. تیسری جو سب سے بڑی ہے ہماری ریڈ لائن ہے وہ ہے کہ ہمارے ملک کے اندر جو ایک سپانسرڈ ٹیررزم انڈیا کر رہا ہے, چاہے وہ بلوچستان کے اندر ہے تھرو آپ کا بی ایل اے کے اندر یا ٹی ٹی پی کے اندر, جو ہے ابھی بھی ان کا میڈیا دیکھ لیں کہ کس طرح ان کو ہائیلی پروجیکٹ کیا جا رہا ہے. چوتھا یہ ہے کہ جن ممالک نے اس ساری سیز فائر کے اندر کہا, انہوں نے کہا جی کہ نیوٹرل جگہ پہ آپ سے ہم بات کریں گے, اور وہاں کے اوپر ان ایشوز پہ بات. ابھی تک انڈیا اس نیوٹرل پلیس پہ نہیں آ رہا. ان کا ڈی جی ایم او جو ہے, ان کی کانٹرڈکشن دیکھیں کہ ہمارے ڈی جی ایم او سے کچھ اور بات کرتا ہے, چونکہ اسے پتہ ہے کہ ملیٹریلی جو ہے پاکستان کی سٹرینتھ کیا ہے اور ہم سے کیا اور ہو سکتا ہے, لیکن ان کا پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہے انکلوڈنگ پرائم منسٹر جو ہے وہ دیکھیں کہ ابھی تک پاکستان سے جنگ میں بات کرتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ایک کوہیرنس اسٹریٹجی کی بھی ضرورت ہے, ڈائیلاگ کی بھی ضرورت ہے, پولیٹیکل کوہیرنس کی بھی ضرورت ہے, اور اس طرح آگے جایا جائے کہ ان ایشوز کے اوپر جو ہے نظر آئے کہ پوری پاکستان کی قوم جو ہے وہ ایک پیج پہ ہے. میں ایک خبر دے دوں حافظ صاحب, انڈیا کنٹینیوسلی اپروچ کر رہا ہے پاکستان سے, لیکن پاکستان کی طرف سے یہ ڈیمانڈ جا رہی ہے کہ جن موضوعات پہ گفتگو ہونی ہے وہ آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں گے تو پھر ہم کانسنٹ دیں گے کہ ہم آ رہے ہیں. عاصم ملک صاحب جو ہیں وہ لیڈ کریں گے, ادھر سے اجیت ڈیول آئے گا. ٹھیک ہے, 3 منٹ ہے میرے پاس. اظہر جاوید صاحب رضی صاحب صرف اس لیے یہ ہے کہ کہ انڈیا جو ہے وہ آپ کے ساتھ بائی لیٹرلی بات کرنا چاہتا ہے, انٹرنیشنل لیول پہ نہیں جانا چاہتا, اور میرا خیال ہے کہ انٹرنیشنلی وہ آئیں گے تو سب سے بڑی سب سر یہ میڈیٹر کو بتایا گیا. پوائنٹ آپ کا آ گیا. اظہر جاوید صاحب بڑا کوئک رہیے گا, 1 منٹ آپ کے پاس. آپ کو لگتا ہے ہواؤں کا رخ تبدیل ہو رہا ہے یا ہو سکتا ہے آنے والے چند مہینوں میں؟ اظہر جاوید صاحب جی دیکھیے, بات یہ ہے کہ آپ فیصل واڈا صاحب کی بات کرتی ہیں. فیصل واڈا صاحب ہمارے دوست ہیں, ان کو جب کوئی اہمیت نہیں مل رہی ہوتی وہ ایسی وہ شرلی چھوڑتے ہیں. آپ اس شخص کے بارے میں بات کر رہے ہیں جس کا نام نواز شریف ہے, جس نے 5 انڈین ایٹمی دھماکوں کے مقابلے میں 6 ایٹمی دھماکے کیے اور پاکستان کو ہمیشہ کے لیے سیکیور کر لیا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ ایٹمی دھماکے نہ ہوئے ہوتے تو آج پاکستان اپنا دفاع اس طرح کر سکتا؟ آپ اس کے بعد شخص کے بارے میں بات کر رہے ہیں جس نے جو نئی ایئر فورس ہے اس کی بنیاد رکھی, جس نے چائنا کے ساتھ اشتراک کر کے نئے جو یہ JF-17 اور یہ ساری ٹیکنالوجی یہاں پہ لے کے آئے. یہ بڑے افسوس کی بات ہے. دیکھیے, پرائم منسٹر اس وقت شہباز شریف ہے, نواز شریف اس پارٹی کے سربراہ ہیں, اور ہمیشہ جو یہ پہلے بھی بات ہوئی ہے کہ ان کے ساتھ مشورے کے ساتھ یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں. اس وقت جنگ کی صورتحال میں 2 لیڈر نہیں ہوتے. اگر نواز شریف صاحب سامنے آ جاتے تو پرائم منسٹر کی حیثیت انڈرمائن ہوتی. تو یہ بڑا ایک اہم اور اچھا فیصلہ تھا کہ نواز شریف صاحب بیک گراؤنڈ میں رہے اور انہوں نے جو فیصلے ہیں وہ شہباز شریف صاحب کے تھرو ہونے دیے. اب ایک بات اور دیکھیے, شہباز جو بلاول بھٹو صاحب کے بارے میں آپ بات کرتے ہیں جی کہ ان کو انگریزی اچھی آتی ہے تو اس وجہ سے ان کو بھیجا جا رہا ہے.
انگریزی کا بھی ایک عمل دخل ہے، ایک لیگیسی کا ہوتا ہے، ایک انٹرنیشنلی آپ کو جان پہچان کی ہوتی ہے ان کی جو 40-50 سال وہاں پہ بھی پتہ چل گیا نا کہ وہ انٹرنیشنل لیگیسی کو کنٹینیو کر رہے ہیں. نون لیگ کے پاس تو وہ پھر لیگیسی اکاؤنٹیبل یہ کوشچن مارک ہی ہے. وقت ختم ہو گیا ہے. انور صاحب آپ کی طرف آؤں گی, مجھے کوکلی بتائے گا کیا آپ کو لگتا ہے کہ کچھ بہتری آ سکتی ہے سیاسی ماحول میں, کیونکہ آج جو بانی پی ٹی آئی نے جیل سے باہر پیغام بھجوایا سلمان اکرم راجہ صاحب کی جو ٹویٹر ہینڈل پر بھی نظر آ رہا ہے وہ بھی بڑا پازیٹیو نظر آ رہا ہے. ضیاب اگر آپ نے نیشنل ایشوز کو حل کرنا ہے تو پھر آپ کو سیاسی ہارمنی قائم کرنی ہوگی, پھر آپ کو تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ساتھ لے کر چلنا ہوگا, کیونکہ دیکھیں دہشت گردی کو ابھی ختم نہیں ہوئی. آپ کے ساتھ انڈیا کی جو جارحیت ہے وہ رکی ضرور ہے لیکن وہ خطرہ ضرور موجود ہے. دیکھیے یہ بہت بڑے ایشوز ہیں, ان کو حل کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں سب سے بڑی بات ضیاب کہ اگر آپ نے سرمایہ کاری ملک میں لے کے آنی ہے تو پھر آپ کو سیاسی استحکام لانا ہوگا, پھر آپ کو دہشت گردی کا کلا کما کرنا ہوگا. وہ کیسے ممکن ہوگا جب تمام سیاسی جماعتیں ایک پیج پر ہوگی, پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر جو ہے وہ کردار نظر آئے گا. اس لیے یہ ضروری ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ لیا جائے, اور یہ حکومت وقت کا کام ہوتا ہے. جب بھی کوئی حکومت ہوتی ہے اس کا کام ہوتا ہے کہ وہ اپوزیشن کو انگیج کرے. میں سمجھتا ہوں اپوزیشن کی جانب سے بھی اب اچھی روایت ہے کہ وہ خود بیٹھنا چاہتے ہیں, مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. حکومت کو چاہیے ون سٹیپ ابھو آئے اور اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کر بات کرے تاکہ ملک کے جو مسائل ہیں ان کو حل کیا جا سکے. چلیں آپ کے تجزیے میں ایک بڑا بہتر بڑا مناسب سا ورڈ مجھے سننے کو ملا اور اپنے ناظرین سے بھی شیئر کرنا چاہوں گی. پولیٹیکل ہارمنی کا ورڈ یوز کیا بھی انور رضا نے, اور واقعی پاکستان کو اس وقت پولیٹیکل ہارمنی کی اشد ضرورت ہے, مطلب ان کے برقرار اور مستحکم رکھنے کی ضرورت ہے. اور اگر اس میں پی ایم صاحب کوئی رول ادا کر لیں تو میرے خیال سے بہت ہی اچھا ہو جائے گا ہمارے سیاسی ماحول کی بہتری کے لیے. اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.